बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। पहले तो ये इतलात थी ना, और जिसको कंफर्म भी कर दिया था इमरान खान साहब ने, कि 23 दिसंबर की असम्बली तहलील करने की जो समरी है, साइन करके परवेज इलाही साहब उन्हें दे चुके हैं, साइन करके केपीके के वजीर आला महमूद खान उन्हें दे चुके हैं। जो खबर मैं इस वक्त आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं वो है परवेज इलाही के इस्तीफे के हवाले से, और जो इतनी जबरदस्त तरीके से गर्दिश कर रही है, और मेरे पास भी कुछ जो सोर्सेज हैं वो भी कंफर्म कर रहे हैं कि इस पैराई के ऊपर चल रहा है। परवेज इलाही भी सर्टन एक फेस सेविंग लेना चाह रहे हैं, पीटीआई से फेस सेविंग लेना चाह रहे हैं, कुछ प्रेशर्स के साथ फेस सेविंग लेना चाह रहे हैं। इस खबर की डिटेल डेफिनेटली मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। इसके अलावा इमरान खान ने पीडीएम की प्लानिंग को नाकाम बनाने के लिए क्या क्या किया है, कौन कौन सी मुशावरतें और क्या क्या चीजें होंगी, क्लीन चिट है। कल एक बड़ा जबरदस्त किस्म का पंजाब में अपोजिशन और मरकज में हुकूमत, जी हां, एक गंद करने के प्लान में, और ये तमाम फैसला सिर्फ और सिर्फ वो बड़े घर के अंदर जाना है, उस बड़े घर ने ही करना है। वो बड़ा घर कौन सा है, और उस बड़े घर का बड़ा भी पहुंचा हुआ लाहौर में इस वक्त, उसकी भी कुछ डिटेल्स हैं। तो एक के बाद एक चीजें आपके सामने रखता हूं। तो सबसे पहले ना मैं जरा पंजाब के हवाले से लेके चलूं आपको। टाइमिंग्स आपने नोट करनी है। पंजाब असम्बली में नून लीग के 18 अरकान थे, जिसमें अज़मा बुखारी, राना मशहूद वगैरह ये शामिल थे। इनके पंजाब असम्बली में 15 इजलास में शिरकत की इनके ऊपर पाबंदी थी, और स्पीकर ने ही इनके ऊपर पाबंदी लगाई थी, सैयद खान साहब ने। और उन्होंने कहा था कि ये हुल्लड़बाजी की है, इन्होंने असम्बली का डेकोर ख़राब किया, ये सब था। इन्होंने बहुत पहले ये दरख्वास्त दे दी थी इसी इजलास की कॉन्टीन्यूटी के दौरान, जो अभी 4 महीने से एडजर्न नहीं हुआ। इन्होंने हाई कोर्ट में दरख्वास्त दी थी, और बहुत पहले से दरख्वास्त थी। आज अदालत ने फैसला किया है कि ये अफराद तहरीक अदम एतमाद के अंदर वोट डालने के लिए असम्बली के अंदर जा सकते हैं, उनको इजाज़त मिल गई। मुझे ये नहीं मामला, मैं सिर्फ टाइमिंग के हवाले से कह रहा हूँ। दरख्वास्त बहुत पहले की थी, समाअत ही नहीं हो रही थी, कुछ भी नहीं हो रहा था। आज अदालत ने अचानक ये फैसला दिया है। इट मैटर्स, टाइमिंग्स बहुत मैटर कर रही है। ठीक है जी, मैंने अपने इशारे आपको दे दिए। अच्छा जी, ये हो गया। दूसरा, पीटीआई ने ना अदम एतमाद के हवाले से ना अपनी कानूनी टीम से तमाम मुशावरत मुकम्मल कर लिया है। कल किसी किस्म की अदम एतमाद नहीं होनी, ना ही स्पीकर के ऊपर, ना ही डिप्टी स्पीकर के ऊपर, ना ही वज़ीर आला परवेज़ इलाही के ऊपर। एतमाद के वोट के लिए अपनी पूरी कानूनी टीम के हवाले से वो सारी मुशावरत कर चुके हैं। ये तो मैं आपको एक पैराया बता रहा हूँ। दूसरा, सुने ना, बिल्ली को ख्वाब में चिचड़े भी नजर आ सकते हैं ना। और हाँ, जरदारी साहब वाले केस में, जो हालांकि पिछले 3-4 केसेस में मुसलसल नाकाम ही चल रहे हैं, मगर कुछ भी एक्सपेक्ट किया जा सकता है। जरदारी साहब ने चौधरी शुजात से आज फिर मुलाकात की है, और आप हैरान होंगे इस बात पर जान के कि खबरें ये निकल नहीं रही, निकाली गई हैं, निकल नहीं रही, निकाली गई हैं, कि जरदारी साहब ने अपने उम्मीदवार के लिए, पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट को वज़ीर आला बनाने के लिए मुस्लिम लीग नून को कन्विंस कर लिया है। शहबाज शरीफ ने जनाब जो तुसी करो, इजाज़त है सानू। अब रह गए थे चौधरी शुजात साहब। आज उन्होंने चौधरी शुजात साहब को भी मना लिया, और पीपल्स पार्टी का उम्मीदवार कल, अगर नहीं, मैंने तो पीटीआई ने तो इनकार कर दिया, अभी तो वो नेक्स्ट लेवल है। जब भी हुआ ना, तो हसन मुर्तज़ा साहब वज़ीर आला पंजाब के लिए पीपल्स पार्टी के नुमाइंदे होंगे। मुस्लिम लीग नून अपना नुमाइंदा खड़ा नहीं करेगी, काफ लीग परवेज़ इलाही को नहीं खड़ी करेगी। जनाब, यहाँ तक तो खबरें मैं आपको बता रहा हूँ, ये निकाली गई हैं जानबूझ के। ये भी हो गया जी। एक और खबर है, फिर उसके बाद मैं आपको पूरी डिटेल वो वाली बताता हूँ इस्तीफे के हवाले से जी। इस्लामाबाद के बल्दियाती इलेक्शन के डिले के लिए दरख्वास्त दी थी ना मरकज़ ने। उनको पता था अगले महीने बल्दियाती इंतखाबात हैं। बल्दियाती इंतखाबात मेन बेस कहलाते हैं आम इंतखाबात के लिए ना। जो इसकी हवा होती है वही आम इंतखाब की हवा होती है, और इनको पता था हम जीत तो सकते नहीं हैं। हमने इस पर बहुत बात कर चुके कि इनकी वजह से ये नहीं जीत सकते। कारकदी अंडा बटा पराठा तो क्या जीतेंगे। तो उन्होंने कहा जी हम नई हल्का बंदियाँ करना चाहते हैं। इलेक्शन कमीशन ने कहा नहीं, हमारी तमाम तैयारी मुकम्मल है, आओ जनवरी में इलेक्शन है। और ये जनवरी का इलेक्शन आपको बहुत कुछ बताएगा कि आप पुरानी हल्का बंदियों पर होंगे, आप डिले करने की हरकतें ना करें। तो हमारी तमाम तैयारियां मुकम्मल हो चुकी हैं। तो इनकी एक दरख्वास्त इस्लामाबाद से तो नामंजूर हो गई है। तो जनवरी में पता चल जाना है जी कि मरकज़ के अंदर हवा, असल हवा किसकी है, काबज़ीन की है कि असल हुक्मरानी जिस अवाम की है उनकी है। तो ये भी पता चल जाना है। अब आ जाऊँ मैं अपनी उस अहम और बड़ी खबर की तरफ जी। एक खबर चल रही है जी कि परवेज़ इलाही वज़ारत आला से इस्तीफ़ा देना चाह रहे हैं, और ना सिर्फ देना चाह रहे हैं बल्कि इस्तीफ़ा भिजवा भी दिया है ज़मान पार्क में उन्होंने। और ये भी है कि उनके ऊपर प्रेशर बहुत है परवेज़ इलाही साहब के ऊपर। प्रेशर किन चीज़ का है? एक तो इस्टेब्लिशमेंट का है ना, जिसके मैसेज लेके वो पहुंचे, उन्होंने कहा मैंने मैसेज दे भी दिया। एक तो ये प्रेशर तो उनके ऊपर है कि वो खुद कहते हैं हम इस्टेब्लिशमेंट के साथ कभी दूर थे ही नहीं, तो इसलिए हमें मैं इस पर लंबी बात क्या करूँ। वो नाम लेने भी गए, वो कह रहे हैं फौज के साथ थे भाई हम लोग,
تو ہمیں کوئی ایسی پرابلم نہیں ہے. اور فوج کا میسج بھی دے دیا تھا انہوں نے کہ میں نے عمران خان صاحب کو ان کی ریزرویشن بتا دی تھی کہ وہ دونوں اسمبلیاں تحلیل کرنے کے حق میں نہیں ہے. تو ایک بڑا پریشر ہے نا جی, جو اپنے آپ کو وزدار, خاندانی اور یہ تمام چیزیں کہتے ہیں, ان کے لیے سرٹن ایک بڑا پریشر ہوتا ہے اس چیز کا کہ فوج یہ کہہ رہی ہے میں نے اسمبلی کی اسمبلی لکھ کے دے دی ہے, میں کل نوں کی منہ کھاواں گا جناب, میں ان کے ساتھ کیا بات کر سکتا ہوں. مجھے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے بڑی زیادتی کر دی ہے, اسمبلیاں توڑنے کے حق میں نہیں ہے, آپ عمران خان کو یہ بتا دیں, اور میں نے اسمبلیاں کی اسمبلی لکھ کے دے دی ہے عمران خان کو, تو میں کیا کروں. تو یہ ایک پریشر ہے ان کے پاس. چودھری شجاعت کا دوسرا پریشر ہے ان کے پاس, چودھری صاحب کوئی لمبی اننگ کھیلنے کے پلان میں ہیں. ایک ہو گیا. تیسرا جنرل باجوہ کے ساتھ تعلقات کا پریشر, کہ عمران خان صاحب نے کوئی بار نہیں لیا پرویز الہی صاحب کا, کسی قسم کی کوئی وزن نہیں اٹھایا انہوں نے کہ میں خبردار کر رہا ہوں. عمران خان صاحب نے ان کو خبردار کر دیا کہ آپ کو اپنی اگر سیاست بچانی ہے نا تو ہمارے ساتھ رہنا ہوگا. ٹھیک ہے جی. رہی بات جنرل باجوہ کے اوپر, آپ کا اپنا موقف ہے, ہمارا اپنا موقف ہے, اختلاف ہو سکتا ہے, کوئی مسئلہ نہیں, مگر میرا منہ بند نہیں کرا سکتے آپ. تو یہی کل بی بی سی اور انٹرنیشنل تمام صحافیوں کے سامنے انہوں نے بولا کہ امریکہ کی کتنی انوالومنٹ ہے یہ میں نہیں جانتا, لیکن جنرل باجوہ صاحب ضرور تھے میری حکومت گرانے میں, ختم کرنے میں. تو جنرل باجوہ کے ساتھ ان کے دیرینہ تعلقات کا ساتھ ہی ساتھ ہے نا, اسی سڑک پہ نا گکھڑ سے گجرات تک, تو وہ بڑا میٹر کرتا جی, ان کے اوپر بہت پریشر ہے. اچھا جی, اور وہ خود بھی اسمبلی تحلیل نہیں کرنا چاہتے, تو ایک خود ساختہ ان کے اوپر وہ اپنے انٹرویو میں بھی بتا چکے ہیں کہ میں اگر کہوں تو میں کہنا 6-7 مہینے اور کرنے چاہیے, ہمارے بڑے بڑے پروجیکٹ چل رہے ہیں, یہ سب ہے جو کچھ بھی ہے. تو تو اس پریشر کو دیکھتے ہوئے تو بالکل بھی ان کا کوئی پلان نہیں ہے. اچھا جی, پہلے وہ عمران خان صاحب کو استعفے کی آفر دے چکے ہیں, یہ بھی میڈیا کے سامنے, کہ جس وقت کہیں گے میں استعفیٰ دے دوں گا, آپ اپنا وزیر اعلیٰ لائیں, جو فیصلے کرنے آپ کر لیں, میں 2 منٹ نہیں لگانے. یہ ساری باتیں وہ کر چکے ہیں. اب اس حوالے سے مونس الہی صاحب وہ استعفیٰ سامان پاک لے کے پہنچے, جو میرے پاس خبریں ہیں, ڈیفینیٹلی ایک سرٹن پیغام لے کے پہنچا نا. جب باپ اور عمران خان میں کمیونیکیشن گیپ چل رہا ہو تو مونس الہی کا بہت بڑا کردار ہے. یہ ساری کھیل مونس الہی کے گرد گھوم رہی ہے. مونس الہی اور چودھری پرویز الہی کی پوری فیملی, بچے بچیاں, خواتین, مرد کی باتیں کر رہا ہوں, ملازمین کی باتیں کر رہا ہوں, وہ تک عمران خان کے سپورٹر ہیں. تو یہ پہنچے کہ جناب یہ ہو جائے, اس سے تھوڑی فیس سیونگ مل جائے گی. سر میں دیکھیں باجوہ صاحب, دیکھیں اسٹیبلشمنٹ صاحب, دیکھیں پائی جان, اسمبلی تو تحلیل ہو ہی جانی ہے, میں نے چلے ہی جانا ہے, تو کیوں نہ میں استعفیٰ ہی دے دوں, تاکہ بالکل مکمل طور پہ فیس سیونگ ہو. تو اس پیرائب کے اوپر بہت زبردست کام چل رہا ہے. اور یہ بھی میرے پاس اطلاعات ہے کہ پوری قانونی مشاورت کرنے کے بعد پرویز الہی نے اپنی قانونی ٹیم سے مشاورت کرنے کے بعد مونس الہی کو بھیجا. یہ ہو گیا. دوسرا بڑی خبر یہ ہے, اور جو یہ بھی خبر باہر آئی ہے, وہ ہے وفاق نے ایک اجلاس بلایا جی پرائم منسٹر ہاؤس میں, اور وزیر اعلیٰ شہباز شریف اس کی سربراہی کر رہے ہیں. گورنر پنجاب کو ادھر بلایا گیا جی, وہ ادھر ہیں, قانونی ٹیم اس میں شریک ہے, اور اس کے کچھ فیصلے بھی میں نے آپ کو بتانے. ان کا پلان ہے کل پورا گند کرنے کا. وہ فیصلے یہ ہیں کہ اگر کل تک اسپیکر نے اجلاس نہیں بلایا اعتماد کے لیے, جو پہلے ہی انکار کر چکے ہیں سپتین صاحب کہ یہ غیر قانونی, غیر آئینی ہے, میں نے یہ کام نہیں کرنا. پنجاب کا اٹرنی ایڈوکیٹ جنرل تک کہہ چکا ہے کہ اجلاس غیر آئینی ہے. ایک کنٹینیوٹی اجلاس کی چل رہی ہے, وہ ایڈجرنڈ ہی نہیں ہوا, تو کیسے یہ دوسرا اجلاس بلایا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے جی, یہ اپنی قانونی ٹیم بھی میں نے آپ کو بتا دیا کہ ساری کر چکے ہیں. انہوں نے کہا اگر وہ جو انکار کر چکے ہیں تو پھر گورنر دوسرا نوٹیفیکیشن بھیجے گا وزیر اعلیٰ کے پاس, بلکہ وزیر اعلیٰ کے خلاف, کہ آپ نے اعتماد کا ووٹ نہیں لیا, میرے نوٹیفیکیشن پہ آپ نے کچھ نہیں لیا, اب آپ سی ایم نہیں رہے. دیوانے کا خواب ہے, ابھی عدالتیں ہیں, میں آپ کو بتا رہا ہوں وہاں تک کیسے جانا ہے انہوں نے. اور پاور پھر یا ان کے اپنے فیصلے, اور پاور پھر گورنر کے پاس آ جائے گی. یعنی کوئی ہلکا پھلکا ٹائپ کا گورنر راج لگانے کے ان کے پلان کے اندر ہیں. اچھا, عدالتیں رات کو بھی کھل جاتی ہیں آج کل, سے کوئی پرابلم نہیں ہے ایسی. اور رانا ثناء اللہ صاحب نے صبح بڑی بڑماری گاڑی کے اندر بیٹھتے ہوئے کہ وزیر اعلیٰ آفس ہی سیز کر دیں گے. اتنا آسان نہیں ہوگا, لیکن وہ یہ پلان کر کے بیٹھے ہیں کہ ان کے اختیارات سلب کر دیے جائیں. ادھر کون رینجرز بلا کے کریں گے سیز؟ کس کی ضرورت ہے اتنی, مجھے بتا دیں. اتنا آسان نہیں, یہ بڑھ ہی ہیں, ان کی اندر سے جان پوری نکلی ہوئی ہے, پوری نکلی ہے. ان کو 23 تاریخ سے پہلے عمران خان سے بات کر کے الیکشن کی ڈیٹ دینی ہی دینی ہے, ادروائز یہ معاملہ بڑا میس بنتا جا رہا ہے. یہ اپڈیٹس تھی. میری دعا یہ ہے کہ پروردگار آنے والے چند گھنٹے بہت بہتر ہوں. یہ آج کی رات اور کل کا دن بہت اہم ہے, بہت ہی زیادہ اہم ہے.
ان کو تمام سیاستدانوں کو اللہ عقل سلیم عطا فرمائے. پاکستانیوں کا سوچیں، اپنی سیٹوں کا نہ سوچیں. پلیز پاکستان کا سوچیں. جو بیڑا غرق ان 8-9 ماہ میں ہوا نا، ہماری آنکھوں نے کبھی وٹنس نہیں کیا. اگر کیا تو مجھے کمنٹ سیکشن میں بتا دیں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.